अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इब्राहिम पीरजादा। मैं हूँ सादिया सरवर। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन में हमारा साथ देंगे इकरा रियाज भी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। आपका हम खबर दें, 29 और 30 जनवरी की दरमियानी शब शिमाली वजीरिस्तान के इलाके मीर अली में खुफिया इतलात पर सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान 6 ख्वारिज को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। और इतलात के मुताबिक शदीद फायरिंग के तबादले में पाक फौज के मेजर हमजा असरार और सिपाही मोहम्मद नईम भी जामे शहादत नोश कर चुके हैं। मजीद क्या डिटेल्स है बताने के लिए डेप्यूटी ब्यूरो चीफ एजाज अहमद हमारे साथ मौजूद है। एजाज अहमद, क्या डिटेल्स शेयर की गई हैं इन ऑपरेशंस के हवाले से, और जो शोहदा हैं उनका ताल्लुक कहां से बताया जा रहा है? जी ISPR की जानिब से बताया गया है कि सिक्योरिटी फोर्सेज ने इंटेलिजेंस इत्तलात पर मीर अली में ऑपरेशन किया। ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों के ठिकाने को कामयाबी के साथ निशाना बनाया गया। 6 खादी दहशतगर्दों को जन्म वासिल किया गया। साथ दहशतगर्दों के साथ बहादुरी के साथ लड़ते हुए और लीडिंग फ्रॉम फ्रंट की मिसाल कायम करते हुए मेजर हमजा असरार, जिनकी उम्र 29 साल और ताल्लुक रावलपिंडी से था, वो शहीद हो गए। जो उनके साथ सिपाही नईम भी शहीद हो गए। सिपाही नईम की उम्र 26 साल और ताल्लुक नसीराबाद से बताया गया। मेजर हमजा असरार ने 8 साल पहले पाक फौज को ज्वाइन किया था। 8 साल के बहादुराना किरदार के बाद उन्होंने जामे शहादत नोश किया। उनकी हाल ही में शादी हुई थी। उन्होंने बहन भाइयों और वालिदैन के साथ साथ एक बेगम जो है वो अपने सोगवारान में छोड़ी हैं, जबकि सिपाही नसीर का ताल्लुक नसीराबाद से था और उसे पाक फौज को ज्वाइन किए हुए 6 साल हुए थे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया एजाज अहमद आपका। बैरून मुल्क जाकर भीख मांगने के वाकयात के मामले पर सेनेट में भिखारियों की रोकथाम से मुतालिक तरमीमी बिल पेश किया गया। तरमीमी बिल में दी गई तारीफ के मुताबिक मुनज़्ज़म भीख मांगने का मतलब फ्रॉड, जोर ज़बरदस्ती से भीख मंगवाना या खैरात लेना है। इसके अलावा धोखाधही, ज़बरदस्ती व गला कर या लालच देकर खैरात लेना भी भीख के ज़ुमरे में आता है। इस पर मज़ीद बात करेंगे नुमाइंदा GNN औरंगज़ेब काकड़ से। जी औरंगज़ेब, बताइएगा। पाकिस्तानी बहरियों सेनेट में पेश किया गया। इंसानी भी पेश किया गया। जी ठीक है, अपडेट करने के लिए औरंगज़ेब बहुत शुक्रिया। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत वक्फे के बाद दोबारा जारी है। बलूचिस्तान हुकूमत के वकील सिकंदर बशीर मोहम्मद रोस्तम पर आ गए। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने इस्तफसार किया, आप कैसे बलूचिस्तान हुकूमत की नुमाइंदगी कर सकते हैं। वकील ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले मौजूद हैं जिसमें निजी वकील करने की इजाज़त दी गई है। इसी पर मजीद बात करेंगे सबीन शहबाज से। जी सबीन, बताएगा समाअत का अहवाल और मजीद क्या रिमार्क्स दिए जा रहे हैं? देखिए, वक्फे के बाद केस की समाअत दोबारा शुरू हुई और वक्फे से पहले ख्वाजा हारिस जो वज़ारत दिफा को रिप्रेजेंट कर रहे थे, उनके दलाल मुकम्मल हुए थे और वक्फे के बाद जैसे ही समाअत का आगाज़ हुआ तो जो बलूचिस्तान हुकूमत के वकील हैं सिकंदर बशीर मेमन, वो रोस्टम पर आए और जिस पर जस्टिस मंदुखेल ने उनसे कहा कि आप जो कैसे बलूचिस्तान हुकूमत की नुमाइंदगी कर सकते हैं, जिस पर जस्टिस मोहम्मद अली मदर की जानिब से भी ये रिमार्क्स दिए गए कि कोई रूल्स ऑफ बिजनेस या कानून बता दें निजी वकील जो है वो हुकूमत की नुमाइंदगी कर सके। जिसमें बलूचिस्तान के वकील की जानिब से कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले मौजूद हैं जिसमें निजी वकील जो है वो हुकूमत को। मिलिट्री ट्रायल से मुतालिक समाअत के दौरान जस्टिस जमाल मंदुखेल की कल के रिमार्क्स पर वजाहत, कहा कि कल खबर चली कि 8 जजेस के फैसले को 2 जजेस गलत कह देते हैं। इस खबर पर बहुत से रिटायर्ड जजेस ने मुझसे राबिता किया। मुझे मीडिया की परवाह नहीं, लेकिन दुरुस्तगी जरूरी है। मैंने ये बात आम तासुर में की थी, कहा था कि 8 जजेस के फैसले को 2 लोग खड़े होकर गलत कहते हैं। गुज़िश्ता रोज मेरी बात से कंफ्यूजन हुई, कहना चाह रहा था कि फैसले को 2 अफराद किसी महफिल में कह देते हैं कि ऐसा है वैसा है। मुल्क में पानी की तकसीम का नया तनाज़े, वज़ारत पानी और बिजली ने आज़ाद जम्मू कश्मीर को 614 क्यूसेक इजाफी पानी देने की सिफारिश कर दी। और ऐसा का इजाफी पानी देने से इनकार। वज़ीर आज़म ने पानी के मसले को हल करने के लिए बैनुल वज़ारती कमेटी तश्कील दे दी है, जिसके सरबराह वज़ीर दिफा होंगे। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात है बताने के लिए मोइन अजहर हमारे साथ मौजूद हैं। मोइन अजहर, बताएगा कौन कौन इस कमेटी का हिस्सा होंगे और क्या इक़दाम किए जा रहे हैं इस तनाज़े के हल के लिए? जी, मंगला राइजिंग प्रोजेक्ट 2 के दरमियान जो है वो वफाकी वज़ारत पानी व बिजली, वापडा और आज़ाद कश्मीर की हुकूमत के दरमियान एक माहदा तय पाया था, जिसके तहत जो है जो इजाफी पीने का पानी जो है वो कश्मीर को जो है उस प्रोजेक्ट के हिस्से में से देना था। अब वफाकी वज़ारत पानी व बिजली ने एक असेंबली जो है
وہ جو مشترکہ مفادات کونسل کو بھجوائی ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ 614 کیوسک پانی جو ہے، اضافی پانی جو ہے وہ کشمیر کو دیا جانا ہے، جس کے اوپر ایسا کی طرف سے جو اریگیشن کے لیے جو پانی دینا ہے اس کو کہا گیا ہے کہ 1991 کا جو واٹر ریکارڈ تھا اس کے تحت جو ہے تمام اسٹیک ہولڈر اس کا فیصلہ کر سکتے ہیں، جس کے بعد جو ہے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے وزیر اعظم نے وفاقی وزیر دفاع کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل دے دی ہے، جس میں وفاقی وزارت توانائی اور وابڈا کے حکام بھی اس کمیٹی میں شامل ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ معین آپ کا۔ کھیل کے میدان سے خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے چیمپئنز ٹرافی کی افتتاحی تقریبات کا شیڈیول تیار کر لیا۔ 7 فروری کو قذافی اسٹیڈیم کی افتتاحی تقریب منعقد کی جائے گی۔ وزیراعظم شہباز شریف تقریب کے متوقع مہمان خصوصی ہوں گے۔ چیمپئنز ٹرافی کی افتتاحی تقریب 16 فروری کو منعقد ہوگی۔ اس شیڈیول بارے مزید تفصیلات جانیں گے عاقب قریشی سے۔ جی عاقب۔ جی بالکل، پاکستان کرکٹ بورڈ نے چیمپئنز ٹرافی کی افتتاحی تقریبات کا جو ہے اس کے شیڈول تیار کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق 16 فروری کو چیمپئنز ٹرافی کی افتتاحی تقریب لاہور میں منعقد ہوگی۔ لاہور کے حضوری باغ میں جو ہے اس تقریب کا انعقاد جو ہے وہ کرانے کا پلان ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کا، جبکہ قذافی اسٹیڈیم جو ہے اس کی اوپننگ سیرمنی 7 فروری کو ہوگی، جس میں وزیر اعظم شہباز شریف ہے وہ متوقع مہمان خصوصی ہوں گے، جبکہ نیشنل اسٹیڈیم کراچی کی افتتاحی تقریب 11 فروری کو ہوگی اور صدر آصف علی زرداری تقریب کے متوقع مہمان ہوں گے۔ اہم ملکی شخصیات، کرکٹرز اور آئی سی سی آفیشلز بھی تقریب میں شریک ہوں گے۔ جی ٹھیک ہے، اپڈیٹ کرنے کے لیے عاقب آپ کا بہت شکریہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے وفاقی وزیر داخلہ کی ملاقات۔ محسن نقوی نے حالیہ دورہ امریکہ اور وہاں ہونے والی ملاقاتوں سے وزیر اعظم کو آگاہ کیا۔ کاروباری افراد اور سرمایہ کاروں سے ملاقاتوں سے متعلق بھی ان کو بریف کیا۔ انسانی اسمگلرز کے خلاف کارروائی میں پیش رفت سے متعلق بھی بات چیت ہوئی۔ امن و امان کی صورتحال اور اسلام آباد میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر بھی وزیر اعظم کو بریف کیا گیا۔ محسن نقوی نے چیمپئنز ٹرافی کے انعقاد سے متعلق تیاریوں سے بھی آگاہ کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے محسن نقوی اور پی سی بی کی کاوشوں کو سراہا۔ ترقیاتی کام تیز رفتاری سے مکمل کرنے پر محسن نقوی کی تعریف بھی کی۔ دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں گے کہ پیکا ترمیمی ایکٹ 2025 نافذ العمل، گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ صدر مملکت آصف زرداری نے گزشتہ روز پیکا ترمیمی ایکٹ کی توثیق کی تھی۔ متنازع پیکا ایکٹ میں غیر قانونی مواد کی 16 اقسام کی فہرست شامل ہے۔ فیک نیوز پھیلانے پر 3 سال قید یا 20 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا۔ ڈیجیٹل نیشن ایکٹ کا گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ بیرون ملک جا کر بھیک مانگنے کے واقعات کے معاملے پر سینٹ میں بھکاریوں کی روک تھام سے متعلق ترمیمی بل پیش کیا گیا۔ ترمیمی بل میں دی گئی تعریف کے مطابق منظم بھیک مانگنے کا مطلب فراڈ، زور زبردستی سے بھیک منگوانا یا خیرات لینا ہے۔ اس کے علاوہ دھوکہ دہی، زبردستی، ورغلا کر یا لالچ دے کر خیرات لینا بھی بھیک کے زمرے میں آتا ہے۔ اس پر مزید بات کریں گے نمائندہ GNN اورنگزیب کاکڑ سے۔ جی اورنگزیب، بتائیے گا۔ پاکستانی بہتریوں سینٹ میں پیش کیا گیا، ابتدائی انسانی بھی پیش کیا گیا۔ جی ٹھیک ہے، اپڈیٹ کرنے کے لیے اورنگزیب بہت شکریہ۔